मीडिया का भी एक है ना, यहाँ मैं एक छोटी सी मिसाल देता हूँ आपको कि अगर मीडिया जो है वो एक आमिल की, एक जादू टोने वाले की खबरें लगाते हैं, अखबारों में भी टीवी में भी दे रहे हैं कि इतने घंटे इतने मिनट में सेकंड में काम हो जाता है, फलां जादू वो जो सर चक्कर बोलता है, फलां करते हैं। अब उसका पहले इश्तिहार दिया जाता है, फिर उसको पकड़ा जाता है, फिर अगर वो पकड़ते हैं तो वो कहते हैं जी महाना आप चंदा दें, बता दें हमें, तो फिर आपको छूट है, हम इश्तिहार भी देते हैं। आपके सामने ये प्रेस के लोग खड़े हैं, लाहौर से भी तशरीफ़ लाए हैं, ये इन्होंने हमारे काम देखा, ये इंशाअल्लाह ताला सब नेक काम कर रहे हैं और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ऐसे लोग जो नीचे दर्जे ये काम कर रहे हैं, ये इनको आपका फ़र्ज़ बनता है इनको रोकें कि जिस चीज़ का इस्लाम के साथ ताल्लुक़ ही कोई नहीं है। आप उस बंदे को, उस फ्राडियों को उससे पता नहीं जादू भी आता है कि नहीं आता। ये कुछ जादू इतना आसान है कि हर बंदा उस जादू करता फिरता है। ये सारी फ्रॉडबाजी जो चल रही है, लोगों को लूट रहे हैं और बदमाशियाँ कर रहे हैं। आप इनका नाम इनको कहते हैं ये फलां पीर को पीर फ्राडिया था, वो पीर होता ही नहीं, तो फ्राडिया कैसे हो गया? वो पीर तो था ही नहीं था। आपने पहले उसकी मशहूरी करवाई, चंद 100 रुपये लेकर उसके इश्तिहारात उसके दिए, फिर आप इसको पकड़ लेते हैं चंद लोगों को जो पैसे नहीं देते, जो पैसे देते हैं आप उसको छुट्टी देते हैं। तकरीबन 45-50 ममालिक में हमारा सिलसिला फैल चुका है, वहाँ से हमारी हमायत इंशाल्लाह हो चुकी है। आप इनसे आप पूछ के देख लें, ये यकजुबान होकर कई साल से हमारे साथ हैं और मिलते जा रहे हैं और उनकी अक्सरियत है। ऐसा कोई ये तंजीम ऐसी पाकिस्तान में अब तक मौजूद नहीं है हमसे बड़ी कि जिसके साथ तमाम मज़ाहब के लोग मतलब कि मुकम्मल तौर पर इत्तेहाद में हो जाए। तो ये पाकिस्तान में ये पहली बार ये बना है। हम ये समझते हैं, आप इनसे पूछ लें कि अल्लाह के फजल व करम से हम खराब वो सियासी लोग हैं, चाहे हुकूमत है, हुकूमत ने अब हमारी अगर बात नहीं मानी तो वो ज़लील ख़ार होगी और हो रही है। जिसने भी हमारा मशवरा तस्लीम किया और हमारी तजावीज़ पर अमल करेगा, इंशाअल्लाह अल्लाह रसूल उसको कामयाबी अता करेगा। अच्छा, डॉक्टर ताहिर कादरी साहब का विजन आपके सामने है इस्लामी कवानीन के हवाले से और मुल्की इस्तेहकाम के हवाले से, तो तंजीम मशाइख उज़्ज़ाम के सरबराह होने की हैसियत से क्या कहेंगे? आपके ताहिर कादरी का विजन क्या है और वो क्या चाहते हैं और आप उनकी हिमायत करेंगे या नहीं करेंगे? उन्होंने जो नुकात बताए और जो उन्होंने इलेक्शन से पहले लोगों को एक चीज़ बताई है जो ज़ाहिर की मौजूद तो थी, लेकिन उन्होंने इसकी सही नशर शात की है, कौम को एक बातें बताई। अब ये पूरी कौम हैरान है कि इतने बड़े कातिल और फ्राडिये और बदमाश जो हैं वो इलेक्शन में हिस्सा कैसे ले गए। देखिए, सबसे बड़ा तो बेड़ा गर्क ये है कि ये निज़ाम दुरुस्त नहीं हो रहा और एक बंदे को आप छोटी सी बात पे उसको रद्द कर देते हैं कि आप इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते। अब मेरे साथ मैं अपना आपको मामला जाहिर करता हूँ कि ये जो नून लीग का ये दूसरा ग्रुप है, हम ख्याल ग्रुप, इन्होंने हमारे साथ कमिटमेंट की और मियां नवाज शरीफ साहब से इन्होंने हमें बताया कि मीटिंग की और तंजीम मशाइख इस्लाम पाकिस्तान की इन्होंने इनके मुताबिक मीटिंग हमने इकट्ठे करनी थी। इनका जी 65 सीटें या 70 सीटें हमने आपकी ली हैं, हमने लेनी है और वो मंजूर हो गई हैं। अब जब पूरे पाकिस्तान में हमारी तंजीम काम कर रही है और हमारी 70 सीटें नून लीग ने दी उनको, अब वो मुझसे ये बात कर रहे हैं, ये लोग गवाह हैं पीर साहबान। उन्होंने कहा पीर साहब आपने हमारे साथ इत्तेहाद कर लिया, मिलके कोशिश करेंगे निज़ाम को बदलने की, तो आपकी हमें 70 सीटें मिल गई हैं, नून लीग वालों ने मंजूर कर ली हैं। तो यहाँ तो पाकिस्तान में किचन की सियासत है और नून लीग का और पीपी का रेट जो है वो 10 करोड़ से 12 करोड़ 8 करोड़ 9 करोड़ से शुरू होता है। तो आप इस तरह करें, आपने हमारे साथ इत्तेहाद किया है तो पीर साहब आपकी ज़ात के लिए आप सिर्फ 5-5 करोड़ हमें दें। आप ये हमारा इलाका है, ये आप शेर अली साहब का है। लोगों ने इस वक्त भी इस इलेक्शन में भी इंतहाई टूटे हुए दिल से वोट दिए, लेकिन यहाँ हमारे इलाके में आज तक कोई काम नहीं हुआ। आज तक आप ये मिसाल है कि ये इलाका हमारा मशहूर है, यहाँ कभी किसी ने काम नहीं करवाया। उसकी वजह क्या है? अब ये आप लोग पूछते हैं कि कभी भी 1 साल का बजट किसी को नजर नहीं आया। ये रिक्वेस्ट करते हैं सालाना महफिल पे, हम खुद अपने पल्ले से लाटिंग लगवाते थे। अब थोड़ा सा कारपोरेशन अब देख रहे हैं कि आवाम इतनी है तो हमारी बदनामी होगी, वो कुछ तामन कर देते, चलो इतना भी उनका शुक्रिया अदा करते हैं यहाँ इंतजामिया का। असल बुनियादी बात जो बड़ी गलती की है कि जब तक सही लोग नहीं आएंगे, नेक आदमी नहीं आएंगे,
ہم نے یہ ایک کمپین شروع کی ہے کہ جو بندہ نماز نہیں پڑھتا اور جو کسی پر کوئی مقدمہ نہیں ہے، جو سب سے بڑی کہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا، انبیاء علیہ السلام کا، ازواج مطہرات کا، خلفائے راشدین کا، صحابہ کرام کا گستاخ ہے، گستاخی کرتا ہے شرع عام، وہ اس قابل ہی نہیں ہے کہ وہ اس کو منظوری دی جائے کہ وہ الیکشن میں کھڑا ہو۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ رزق حرام کھانے والا، دھوکہ باز اور بے نمازی، انبیاء اولیاء صحابہ کرام کا گستاخ، یہ ہمارا مطالبہ ہے کہ ان کو نکالا جائے ادھر سے۔ تو انشاءاللہ یہ لاکھوں لوگ آپ کے سامنے یہ عہد کر رہے ہیں کہ ہم آئندہ ایسے شخص کو ووٹ ہرگز نہیں دیں گے۔ کیوں بھائی؟ یہ کمپین پورے پاکستان میں جائے گی، اور نیک آدمی جب آپ لائیں گے اور جعلی ووٹ پڑنا بند ہو جائیں گے، پھر یقیناً بہتری آئے گی۔ تو انشاءاللہ اس کے لیے ہم اور یہ میرے تمام ساتھی جو ہیں یہ سارے آپ کو لبیک کہہ رہے ہیں، اور انشاءاللہ اسلام اور اب یہ بھی، اب دیکھیں کوئی بھی مذہب ہے، انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ اصل جو انبیاء علیہ السلام کے، صحابہ کرام کے وارث ہیں اور جنہوں نے دین اسلام کی روح کو سمجھا ہے، یہ اولیاء اللہ کا گروہ ہے، اور یہی صحیح اسلام ہے۔ اور ہمارے اس اسلام میں بھائی چارے اور رواداری کی جو مثال انبیاء علیہ السلام نے دی ہے، وہ دیکھیں یہ جاری و ساری ہے۔ آج تک دیکھا یہ 24 سال ہو گئے ہمیں، یہ 24 سالانہ ہماری محفل ہے کہ 24 سال سے یہاں آپ کہیں یہ فتنہ فساد ہوا یہاں فیصل آباد میں یا ہماری پورے شہروں میں، یہ چند لوگ ہیں، مٹھی بھر لوگ ہیں، ان کو حکومت کنٹرول نہیں کر سکی، تو ان چند بندوں کو کنٹرول نہیں کیا اور ان کا ساتھ دیا کچھ ایسے بندوں نے جو اثر و رسوخ رکھنے والے ہیں، تو یہ دہشت گردی کو پھیلایا گیا ہے۔ یہ ہرگز غلط ہے کہ پاکستان کے امام یا فلاں شہر کے امام جو ہیں یہ مطلب کہ ان برائیوں میں ملوث ہے، برائیاں اور دوسری قسم کی ہوں گی، لیکن انشاءاللہ کوئی بندہ یہ ایسا نہیں نظر آئے گا۔ یہ فرقہ واری کی لڑائی ہرگز نہیں ہے، یہ جو پھیلایا جا رہا ہے یہ نہ تو مسلمانوں ہندوؤں کی لڑائی ہے، نہ عیسائیوں میں لڑائی ہے، کسی میں لڑائی نہیں۔ یہ انشاءاللہ ہم تو متفق ہیں، ایک سٹیج پہ بیٹھے 24 سال ہو گئے، اور لاکھوں لوگوں کو جب دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پیشوا، ہمارے جو لیڈر ہیں وہ آپس میں بیٹھے ہیں، ادھر کٹھے کھانے کھا رہے ہیں، ہم کٹھے مل رہے ہیں، ہماری کاوش ایک ہے، ہم اسلام پاکستان کے لیے ہم قربانیاں دیتے آئے اور دینے کو تیار ہیں، تو پھر آپ حکومت جو ہے وہ ان کو کیوں نہیں شامل کرتی اپنے جو صحیح رخ پہ لے کے جا رہے ہیں؟ غلط بندوں کا انتخاب کیوں کرتی ہے؟ غلط بندے کیوں لیے جاتے ہیں؟ کیونکہ ان کو سیاسی لوگ چاہیے، صحیح رہنما نہیں چاہیے۔ یہ ہمیں سیاست کی یہ سمجھ نہیں آ رہی پاکستان میں کہ یہ کیا دھوکہ ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ تعالی یہ ہمارا اعلان ہے، اور اس کے آگے ہم شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح ثابت ہوں گے اور رہے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کے خلاف ہمیں پارٹی سے کوئی لینا دینا نہیں، کسی پارٹی سے، کہ جو بھی اسلام اور پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے، کوئی ظلم کر رہا ہے، تو ہم مظلوم کے ساتھ ہیں، کیونکہ اللہ رسول بھی مظلوم کے ساتھ ہے، ہم ظالم کے ساتھ ہرگز ساتھ نہیں دیں گے، اور ہمارا کاوشیں اور دعائیں مظلوموں کے ساتھ ہیں۔ اپنی ہمیں یقین ہے کہ انشاءاللہ ہماری فوج ہے وہ کبھی غدار نہ تھی نہ ہو سکتی ہے، یہ تو پاکستان کی بیس ہے، احساس ہے۔ اب میں گزارش کروں گا خلیفہ محمد صادق قریشی نقیبی صاحب سے کہ وہ مائک پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ خلیفہ محمد صادق قریشی نقیبی صاحب۔ نگاہ لاسانی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ لاہور میں ایک ریلی تھی، سرکار کے حکم سے میں بھی وہاں پہ حاضر ہوا۔ اس ریلی کے نکلنے کے تیسرے دن بعد میں رات کو خواب میں سرکار تشریف لائے، فرمایا نقیبی کیا بات ہے، بڑے پریشان ہو؟ میں نے کہا نہیں حضور کچھ نہیں۔ آپ نے پھر فرمایا بتاؤ کیوں پریشان ہو؟ میں نے کہا حضور آج میری والدہ مجھے بڑی یاد آ رہی ہے، آج میری والدہ مجھے بڑی یاد آ رہی ہے۔ سرکار نے فرمایا کہ نقیبی اپنی ماں کو خواب میں دیکھنا ہے یا جاگتے میں ملنا ہے؟ میں نے عرض کی حضور جیسے آپ کی رضا ہے۔
کہ وہ جو کمرے میں تم بیٹھتے ہو نا، وہ فرمایا کہ وہ کمرہ اچھی طرح